अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन शहबाज है और नाज़रीन आज की स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है। आप जो कैमरे में मेरे साथ खातून देख रही हैं ये समीना नाज है और पेशे के लिहाज से एक जर्नलिस्ट है। ये साबका कैदी भी हैं। आप कहेंगे एक जर्नलिस्ट और साबका कैदी, हाँ आप ये स्टोरी सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन इनसे पूछते हैं किस जुर्म में आप अंदर गई, आपने क्या देखा जेल के अंदर हालात, औरतें किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं और क्या क्या आपने वहाँ चीज़ें देखी और आप आज हमसे क्या शेयर करने वाली हैं। आज हमारे साथ समीना नाज साहिबा हैं, आए इससे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मैडम सबसे पहले बताएं कि एज ए जर्नलिस्ट और आपने जेल काटी, पहले तो बताएं किस जुर्म में काटी, क्या आप पर एलिगेशन थी, कौन सा केस था आप पे? सर बेसिकली तो जिस सहाफ़ी पे पर्चा नहीं है मेरा ख्याल है उसको सहाफ़ी नहीं समझा जाता। ये कहते हैं कि जी जो पर्चे होना है और ये सब ये सहाफ़त में शामिल है। ठीक है, तो बस मुझ पे भी एक ऐसा ही एलिगेशन लगा सहाफ़त में ही कि मुझे समझ ले जुर्म तो खैर साबित नहीं हुआ लेकिन उसमें ये है कि सज़ा जो है वो ज़रूर गुजारी इन 1 मंथ। कौन से सेंट्रल जेल या कोट लखपत? नहीं, कोट लखपत जेल में सर। अच्छा, कोट लखपत जेल में है। अच्छा, आप एज ए खातून है तो आपने क्या देखा जेल में, कोट लखपत में क्या माहौल है, किस तरह ख़वातीन रहती हैं, क्या उनको मसले मसाइल हैं, ये ज़रा शेयर करें। सर अगर इस तरफ मैं आती हूँ ना, मैं बेसिकली इसी वजह से ही आपसे बातचीत करना चाह रही थी, बल्कि आपका शुक्रिया, आपने मेरे साथ ताउन किया। मैं चाह रही थी कि ये एक प्रोग्राम रिकॉर्ड किया जाए जिसमें कैदी जो ख़वातीन हैं, हवालाती खातून हैं जो कि नए केसेस में आ रही होती हैं, उनके साथ बहुत सारी क्रिटिकल सिचुएशन चल रही होती हैं। स्पेशली हॉस्पिटलाइजेशन जो है वो वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, मेडिसिन के लिए 3-3 4-4 घंटे वेट करना पड़ता है। और उसके अलावा जो प्रेगनेंसी वाली, जो डिलीवरी वाली लेडीज़ हैं, समझ लें कि जिनका प्रेगनेंसी ड्यूरिंग टाइम पीरियड चल रहा है, उसमें उनके साथ कोई कोऑपरेट नहीं किया जाता। और फिर ये है कि मैंने अपने आप को वहाँ पे हाईलाइट नहीं किया मीडिया के तौर पे, क्योंकि मैं जज करना चाह रही थी, मैं कुछ चीज़ें नोट करना चाह रही थी कि क्या क्या मुश्किलात जो हैं वहाँ पे हैं लेडीज़ के साथ। अच्छा, जो सबसे अहम चीज़ मैंने देखी वो ये कि जो लेडीज़ कैदी जो कि सज़ा याफ्ता हैं 7 साल से, 6 साल से, 8 साल से, उन खवातीन की फुल बदमाशी चलती है वहाँ पे। अच्छा, जो नहीं आने वाली भी चलती है? बिल्कुल। हमने सुना था जेल के अंदर जो मर्द हजरात हैं उनकी बदमाशी चलती है, खवातीन में भी ऐसे? बिल्कुल ऐसे ही है। बल्कि जो यूँ समझ लें कि बस अंदर आमद की देर है, कोई भी खवातीन चाहे उसका जुर्म है या नहीं है, वो अंदर आ गई है तो समझ लें उसका जुर्म बन गया। जब आप पहले दिन एंटर हुई कोट लखपत जेल में, बिल्कुल तो मेरे साथ भी वही ट्रीट हुआ। किया? बिल्कुल, जब मैं एंटर हुई हूँ, एंटर होते ही साथ आए जी और बड़े धक्के के साथ, बदतमीजी के साथ यूं पकड़ के झंझोड़ा गया, आए जी लगाएं, चलें जी झाड़ू लगाएं जी, थपड़ियाँ लगाएं जी, फौरी आते ही प्रेशर। इनकार नहीं किया आपने? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मुझे तो सब कुछ देखना था, तो मैं तो जाहिर है ये चीज़ चाहती थी कि मुझे हर चीज़ अंदर से पता चले कि क्या मैटर्स चल रहे हैं, क्योंकि मैं पहले सुनती थी तो मेरा भी इत्तेफाक हुआ, तो मैंने कहा चलें ये जजमेंट ही सही और पता चले कि अंदर मामलात क्या चल रहे हैं ख़वातीन के साथ। खैर वो फिर बड़ी बदमाशी के तौर पे वहाँ जो कैदी ख़वातीन हैं वो आने वाली हवालातियों के साथ और जो पहले से रह रही हैं उनके साथ भी उनकी फुल बदमाशी चल रही होती, किसी किस्म का उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं होता। पुलिस वाले हैं 5-5, 6-6, 7 साल से वहाँ रह रही हैं खातून, जो जराइम पेशा हैं। बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताएं समीना साहिबा कि ज़्यादातर खवातीन कौन सी हैं वहाँ पर जेल के अंदर, किस केस में ज़्यादा है? सर बेसिकली तो जो मैंने वहाँ पे नोट किया, जज किया, उसमें ज़्यादातर जो हैं वो मंशियात से रिलेटेड है या फिर चोरी से रिलेटेड है। अच्छा, इन केसेस में ज़्यादा खवातीन आ रही हैं, तो वो भी मेरा ख्याल है उसके पीछे भी आपको पता ही है मुआशरा जिस तरफ जा रहा है। अब एक बंदी जो एंटर हुई है, बजाय इसके कि वहाँ पे वो तौबा ताइब होके निकले, बिल्कुल जेल तो ये कहता है, प्रेशराइज इस तरीके का वहाँ किया जाता है कि वो वहाँ से आधी मुजरिम या एक बड़ा मुजरिम बन के ही वहाँ से निकलेगा, जो मैंने वहाँ पे ऑब्जर्व किया। अच्छा, आपने ऑब्जर्व किया है कि लोग तौबा करके निकलते हैं, ज्यादातर खराब होके निकलते हैं? बिल्कुल नहीं जी, ऐसा कुछ भी नहीं। वहाँ तो बल्कि अहद करके लेडीज मैंने देखा है वो निकल रही होती हैं, वो कह रही होती हैं कि चलो सजा ही काटनी है ना, तो अब कोई बड़ा कुछ सही। अच्छा, इस तरह के व्यूज मुझे देखने में, सुनने में मिले हैं। ऐसा क्यों है? आपने जाहिर बात उन औरतों में रही होंगी, जाहिर बात है कि आपने उनसे बातें भी की होंगी, उनका माइंड भी चेक किया होगा, ठीक है, क्या बात है कि वो तौबा करके नहीं निकलती, फिर कोई बड़े से बड़े जुर्म के लिए वो कहते हैं और फिर बड़ा जुर्म करके अंदर आएंगी?
سر اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ آپ چیز ایک دیکھیں کہ ہم ریہیب سینٹر اگر جاتے ہیں نا، وہاں پہ ہمیں بیسیکلی ایک ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے جس میں ڈاکٹر آپ کی کاؤنسلنگ کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کی جو منشیات سے عادت چھڑوانی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کو اچھا انوائرمنٹ بھی چاہیے، اس کو فزیشین بھی چاہیے. وہاں پہ اپوزٹ ماحول ہے، تو ظاہر ہے جب ایک بندے کو ٹارچر کیا جائے گا مسلسل، ایک تو وہ پہلے جو جرم اس نے کیا ہی نہیں ہے اس کی وہ سزا کاٹ رہا ہے، اوپر سے اس کو ٹارچر کیا جا رہا ہے، تو پھر وہ ظاہر ہے پھر وہ میرا خیال ہے کہ وہ سیدھے راستے پہ نہیں آئے گا، وہ غلط راستے بھی جائے گا. کہتے ہیں کہ ایک باہر کی دنیا ہے اور ایک جیل کے اندر کی بھی ایک دنیا ہے، جی بالکل، ٹھیک ہے، جہاں پر ہر چیز ملتی ہے. بے شک. آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں پر کیا کیا چیزیں دیکھی ہیں، کیا چیزیں آپ نے آبزرو کی ہیں کہ ہر چیز وہاں پر مل جاتی ہے جو آپ چاہیں؟ نہیں ایسا تو نہیں میں کہہ سکتی، ہے تو کچھ چیزوں پہ پابندیاں بھی ہیں، لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ کچھ لوگ پروٹوکول والے، بالکل پروٹوکول، بالکل سر، رشوت بھی چلتی ہے، پروٹوکول بھی ہیں اندر کچھ لوگوں کے. پرانی جو قیدی خواتین ہیں ان کے بھی پروٹوکول لگ جاتے ہیں. پھر اس کے علاوہ پی ٹی آئی ممبران بھی ادھر ہیں، لیکن اس طرف میں وہ بات ڈسکشن کرنا نہیں چاہ آپ رہی. کی افسوس ہم سن رہے ہیں عورتوں کے حقوق کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا. جی جی. اچھا آپ نے جیل کاٹی تقریباً 1 ماہ، تو وہ زندگی کا ایکسپیرینس آپ ہم سے شیئر کر رہی ہیں، وہ کتنا کٹھن تھا، کتنا مشکل تھا آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے؟ میرا خیال ہے کہ جو بندہ بالکل وہ سمجھ لیں کہ ایک اس لائن کا ہے نہیں تو وہ جائے گا اچانک سے، وہ جس طریقے سے ہراسمنٹ اندر کیا جاتا ہے خواتین کو، وہی میرے ساتھ بھی ہوا. پھر فزیشین کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ڈاکٹر اویل نہیں ہوتے، کئی گھنٹے نہیں ملتے، اور اگر ملتے بھی ہیں تو ان کے پاس 2 ٹیبلٹس ہی ہیں، جسٹ پیناڈول ہے اور فلیجل، موسٹلی یہی چلتی ہے. آپ کو دانت درد ہے، آپ کو پیٹ درد ہے، آپ کو کہیں بھی پین کلر کوئی یوز نہیں، جسٹ پیناڈول، اور کوئی دوسری تیسری میڈیسن نہیں ہے؟ نہیں میں نے نہیں. ہاسپٹیلٹی کیسی ہے وہاں کی؟ کچھ خاص نہیں ہے، بس نارمل. پھر اس کے علاوہ جو وزٹس آتے ہیں جو پرووائڈ کرتے ہیں یہ ساری چیزیں، مطلب پچھلے دنوں کرشی والے ہیں، مجھے بڑا، جیل کے اندر تھی؟ ہاں اس ٹائم میں جیل کے اندر تھی، میں نے دیکھا وہ وزٹ، اس میں وہ میرا خیال ہے ہر چیز معجونیں جو بھی تھیں ہر چیز انہوں نے خواتین کے لیے بھیجی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ کسی ایک پرسن تک بھی وہ چیز پہنچی ہو. ایڈ جو آتی ہے باہر سے کوئی چکر نہیں ہے، وزٹس جو باہر سے آتے ہیں ان کو کوسچن کرنے کی بھی پرمیشن نہیں ہے. وزٹ والا کوئی آ گیا، آپ ان سے کوئی آپ سے کوسچن کرتا بھی ہے تو آپ نے کہنا جی آل دا بیسٹ، آل دا بیسٹ، ایوری تھنگ از ویری ویری نائس، ویری گڈ. کلاس ہے، بالکل کلاس ہے، آپ کو پیرے میں بند کیا جائے گا، آپ کو ڈفرینٹ قسم کی. بلکہ میری وہاں پہ ایک بندی سے ڈسکشن ہوئی تو اس نے مجھے کہا کہ میم آپ کو اگر پیرے لگنا ہے نا تو آپ یہ سوال کر لیں، جو جج صاحب آئے ہیں، سپرنٹینڈنٹ صاحب آئے ہیں، آپ ان سے کوسچن کر لیں اگر آپ نے پیرے لگنا ہے. تو اس میں وہ ایک اسپیشل بیرک ہوتی ہے جس میں سمجھ لیں پنشمنٹ اس کو دی جاتی ہے، اور پھر اس کو ہر طرح کی سزا ہوتی ہے اور مار پیٹ اور سب کچھ ہی ہوتا ہے اس کے ساتھ. اس لیے پھر خاموش رہنا پڑتا ہے، لیڈیز باوجہ مجبوری پھر وہ خاموش رہتی ہیں. اچھا آپ نے کہا کہ عورتوں کو بہت ساری مشکلات ہیں اندر. جی بالکل. ڈیفینیٹلی ان کے بہت ساری پرابلم، مرد کے حساب سے عورتوں کو زیادہ پرابلمز ہیں جیل کے اندر، ڈیفینیٹلی ان کے اور بہت ساری ملٹیپل ریزنز ہیں جو ہم یہاں پر بتا بھی نہیں سکتے. کیا کہیں گی کہ سمینہ ناز نے جیل کے اندر جو 1 مہینہ گزارا ہے وہ زندگی کا میرے خیال سے آپ کا ایک پوری زندگی آپ نے سیکھ لی ہے. بہت تلخ تجربہ. اور فیملی کیسے پیچھے تھی، بچے تھے؟ وہ تو الحمدللہ خیر پیچھے سنبھالنے والے، پھر اللہ پاک کی ذات سب کو سہارا حوصلہ دے دیتی ہے. مشکل ٹائم آتا ہے تو پھر وہ گزر ہی جاتا ہے. تو ایک قیدی سمینہ پہلے دیکھ کے آئی ہے، ایز اے جرنلسٹ اب سمینہ جب جائے گی تو کیا سوچ کے کیا سوال ہوگے؟ یہ میرا پرومس ہے، یہ بلکہ میرا وہاں کی لیڈیز کے ساتھ پرومس تھا. انہوں نے کہا کہ آپ کائنڈلی وزٹ کریں اور پراپر آ کے کوسچن، اگر آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ لوگوں کو اندر آنے دیا جاتا ہے تو آپ ضرور وزٹ کریں اور ہم سے آ کے کوسچن کریں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. میڈم مریم نواز ایز اے خاتون ہے، آپ بھی ایک خاتون ہیں، کیا کہیں گے خاتون کے خود کے جیل میں اس طرح چیزیں ہونی چاہیے خواتین کے حوالے سے؟ یہ جو کچھ ایشوز میں نے بتائے ہیں، ہاسپٹلائزیشن وہ ضروری ہے، پانی کا آئے دن ایشو ہوتا ہے. اب اتنی گرمی میں بچے کہاں سے سروائیو کریں؟ بڑا تو چلیں برداشت کر لیتا ہے 2-4 گھنٹے، لیکن پانی کا سسٹم بالکل نہیں ہے وہاں پہ ٹھیک. اس کے علاوہ وہاں پہ سلائی سینٹر ہے لیکن صرف جسٹ وہ دکھانے کے لیے رکھا ہوا ہے، وہ کوئی سہولت نہیں ہے. نہیں سہولت، وہ تو سکھایا جاتا ہے، نہیں کچھ بھی نہیں. وہ جو بھی پوچھنے جاتی ہے میں نے بھی پتہ کیا، لیکن انہوں نے کہا جی نہیں کوئی سین نہیں ہے سکھانے والا. یا آپ
पॉलर में गए हैं आप तो पॉलर वाली कह साइड रही कि सारी चीजें कुछ भी अवेल नहीं है, कुछ भी कोई अवेल सिलाई नहीं होती, ये कोई आप खवातीन कहें- के लिए चीजें जो फैक्ट्रीज बनी बिल्कुल हुई है नहीं, वहाँ पे कोई बिल्कुल। काम नहीं हो रहा। नथिंग नथिंग, कुछ भी ऐसा नहीं है। और फिर उसके अलावा पॉलर भी बना हुआ है, लेकिन वो बज़ाहिर पॉलर नजर आ रहा है आपको, नो ट्रेनिंग नहीं हो रही अंदर, नहीं, कुछ भी नहीं है। बिल्कुल भी नहीं, कोई सीन नहीं है ऐसा। बस वो सहूलियात दिखाई ज़रूर जा रही हैं, क्योंकि विजिट्स आते हैं तो उसमें सबको ये कह दिया जाता है कि आपने ये कहना है कि जी ये सब हो रहा है। अच्छा जी जी नाज़रीन, ये समीना की आपने बातें सुनी, ये एक कैदी थी और उन्होंने अपने दिल के हालात बताए जो कोट लखपत में इन्होंने 1 महीना गुजारे, और इन्होंने अपनी आंखों देखकर जो ऑब्ज़र्व किया वो हमारे साथ शेयर किया। उन्होंने कहा बहुत सारे मसले मसाइल हैं ख़वातीन के हवाले से, जो दिखाया जाता है ऐसा कुछ भी नहीं है बकौल इनके। और ये मरियम नवाज़ साहिबा को स्पेशली ख़वातीन के हवाले से ये एक्शन लेना चाहिए कि ख़वातीन के बहुत मसले मसाइल हैं, जुर्म तो है, उसकी सज़ा तो उन्होंने काटनी है। वो कहते हैं ना, इंसान से नफरत नहीं उसके जुर्म से नफरत होती है। ये बात ठीक है, लेकिन जो अंदर के मसले मसाइल है उसको भी देखना हमारी गवर्नमेंट का राइट है। हसन शहबाज को इजाज़त दें। कमेंट सेक्शन आपके लिए अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।